बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर, और आप इसको देख रहे हैं यूट्यूब पे और फेसबुक पर, और हमारा जो इंस्टाग्राम हैंडल है वो भी आपको जल्दी बता दिया जाएगा। ये जो चैनल है हमारा और आपका, इसके अंदर आप के बहुत सारे क्वेरीज़ जो हैं उनको भी आंसर किया जाएगा। ख़ास तौर पे वो क्वेरीज़ जो मुख्तलिफ़ इंटरव्यूज़ मेरे हैं, यूट्यूब पे भी हैं, नेशनल टीवी पे भी हैं, और ख़ास तौर पे जो फ़लक शेख साहब के साथ हमारे इंटरव्यूज़ होते हैं उसमें कमेंट्स आते हैं। तो मैं आपको बेसिकली ये बेसिक समझा देता हूँ चीज़ कि एस्ट्रोलॉजी जो है वो शिर्क नहीं है। शिर्क उस वक्त हो जाता है जिस वक्त आप कुरान करीम से बियॉन्ड जाकर इस इल्म पर यकीन करना शुरू कर देते हैं, या कुरान करीम से बियॉन्ड जाकर किसी और इल्म के ऊपर आप यकीन करना शुरू कर देते हैं, तो वो शिर्क है। ये जो एस्ट्रोलॉजी है, न्यूमरोलॉजी है, जो मेरे फील्ड्स हैं, मैंने आपको अपने फील्ड्स के बारे में बताया है कि एस्ट्रोलॉजी है, पामिस्ट्री है, न्यूमरोलॉजी है, उसके बाद इल्मुल हुरूफ है, ये उलूम हैं, और दीगर मतलब बहुत सारे उलूम हैं जिनके ऊपर आपके साथ बात हुआ करेगी। तो उनसे रिलेटेड, इन उलूम से रिलेटेड जो चीज़ें हैं वो मैं आपके साथ गाहे बगाहे शेयर करूँगा। जैसे मैंने पहले भी आपको एक वीडियो में जब इंट्रोडक्शन मैंने करवाया तो मैंने बताया है कि मुख्तलिफ़ टॉपिक्स के ऊपर बात होगी, ख़ास तौर पे एस्ट्रोलॉजी के ऊपर, और जो मेरा सब्जेक्ट मैटर है एंटरप्रेन्योरशिप, उसके ऊपर भी बात किया करेंगे आपके साथ। तो आज जो है मैं आपको समझाता हूँ कि देखें, 7 सैयारे होते हैं जिनमें ये फिज़िकल प्लैनेट्स हैं, ठीक है, ये मैटर के साथ बने हुए हैं, और 2 जो हैं वो शेडो प्लैनेट्स हैं। और जो प्लैनेट्स हैं उनसे रिलेटेड ज़ोडिएक साइंस हैं, जिनको हम कहते हैं ना, लोग कहते हैं कि जी स्टार, हमारा स्टार क्या है, तो उसमें देखिए एरीज़ है, टॉरस है, जेमिनाई है, कैंसर है, लियो है, वर्गो है, उसके बाद लिब्रा है, स्कॉर्पियो है, सेगिटेरियस है, कैप्रिकॉन, एक्वेरियस और पाइसेस। ये 12 ज़ोडिएक साइंस हैं, और ये गवर्न करते हैं अंडर दीज 9 प्लैनेट्स, ठीक है। उन प्लैनेट्स का नाम जो है वो भी मैं आपको बता देता हूँ। इसमें ना 2 ग्रुप्स हैं, ठीक है। जो सबसे बड़ा प्लैनेट है वो सैटर्न है, और उस ग्रुप के अंदर जो दूसरा प्लैनेट है दैट इज़ मरकरी। फिर तीसरा प्लैनेट उस ग्रुप के अंदर जो है वो है राहु। इसी तरह जो ग्रुप दूसरा है, ग्रुप ए उसको कहते हैं, पहले आपको ग्रुप बी बताया मैंने, बड़े प्लैनेट, और जो ग्रुप ए है उसके अंदर सन, मून, मार्स, मरकरी, और जो सन, मून, मार्स, जुपिटर और वीनस, और उसके बाद जो है वो आ जाता है केतु। तो ये प्लैनेट्स जो हैं ये ग्रुप ए से हैं, जो पहले बताया वो ग्रुप बी से। ये एस्ट्रोलॉजी सारी जो है इन्हीं के बीच में रिवॉल्व करती है। कुछ लोग जो हैं उनका तरीक़ाकार है वो नेपच्यून भी पढ़ते हैं, प्लूटो भी पढ़ते हैं। तो हमारा जो तरीका है, जो मैंने पूरी जहाँ से भी मालूमात ली हैं, मुख्तलिफ़ ममालिक से भी ली हैं, मुख्तलिफ़ एरिया से भी ली हैं, मगर अल्टीमेट नटशेल जो है वो पाकिस्तानी एस्ट्रोलॉजी है जो हम करते हैं, और उसके अंदर हम सिर्फ इन 9 प्लैनेट्स को पढ़ते हैं। तो मैं आपके साथ जब भी बात करूँगा मैं इन्हीं के हवाले से बात करूँगा, और इनका ज़िक्र जो है कुरान करीम में भी है, और अगर कुरान करीम में इनका ज़िक्र है तो किसी वजह की बुनियाद के ऊपर है ना। तो इसीलिए हम आपके साथ जब बात करते हैं तो हम इस चीज़ को बहुत ज़्यादा ख़्याल में रखते हैं कि कोई चीज़ ऐसी ना हमारे मुंह से निकल जाए, या हमारे अमल से कोई ऐसी बात ज़ाहिर ना हो जाए जिससे लोग ये गुमान कर बैठें कि हम शिर्क के मुर्तकिब हो रहे हैं। हम अल्लाह ताला की मेहरबानी से मुसलमान हैं और हम समझते हैं इस चीज़ को। तो प्लीज़ रिक्वेस्ट आपसे यही है कि इसको इल्म के तौर पे लें, इसको एक गाइडलाइन के तौर पे लें, इससे ज़्यादा इसको कुछ समझने की ज़रूरत नहीं है। हाँ, अगर आपको गाइडलाइन प्रॉपर मिल जाती है तो फिर इसको ऐसे समझ लीजिए
کہ آپ اپنے علاج کے لیے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں، وہ آپ کو ایک نسخہ لکھ کر دیتا ہے، آپ وہ دوا جو ہے وہ فارمیسی سے، میڈیکل اسٹور سے خریدتے ہیں، اور پھر آپ اس کا استعمال کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ جو ہے وہ آپ کو شفا عطا فرما دیتا ہے۔ تو یہ چیز بھی ایسے ہی ہے کہ آپ گائیڈ لائنز لیتے ہیں، آپ کو بتا دیا جاتا ہے کہ یہ آپ کے پلینٹس کی پوزیشن ہے، اس کے لیے آپ یہ کر لیں تو ممکن ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ بہتری کی طرف چلی جائیں۔ اچھا، اب میں آپ سے یہاں پہ یہ ذکر کرتا ہوں کہ ہم اس وقت جو ہیں زیادہ تر جو ذائچے بنا رہے ہیں، ذائچہ ہوتا ہے جو ان پلینٹس کو، 9 پلینٹس کا میں نے آپ کو جو بتایا، 12 زوڈیک سائنس، اور یہ 9 پلینٹس، اس کو برتھ چارٹ بھی کہتے ہیں، ہوروسکوپ بھی کہتے ہیں، ذائچہ بھی کہتے ہیں۔ تو یہ ذائچہ جو ہے یہ آپ کو خبر دیتا ہے آپ کے پاسٹ کی، آپ کے پریزنٹ کی، اور کسی حد تک جو ہے آپ کے فیوچر کے اوپر بھی یہ لائٹ تھرو کرتا ہے۔ پریویس پیٹرنز کو دیکھتے ہوئے ہم ایک پروبیبلٹی جو ہے وہ قائم کرتے ہیں کہ اگر ایسے ہوا تھا، ایسے ہو رہا ہے، تو ممکن ہے کہ ایسے بھی ہو سکتا ہے آنے والے کچھ ٹائم میں۔ غیب کا علم صرف اللہ رب العزت کو ہے۔ یہ ہوروسکوپ جو ہے یہ چیز ہوتی ہے۔ پھر پلینیٹری ریمیڈیز جو ہیں وہ بھی اویلیبل ہوتی ہیں، with the help of color therapy, with the help of light therapy, with the help of aroma کا مطلب خوشبو، اور سب سے اوپر قرآن کریم۔ دیکھیے، تقدیر کو بنا دیا اللہ رب العزت نے، اور لکھ کر اس کو لوح محفوظ پہ لکھ کر مکتوب کر دیا اور کہیں محفوظ کر دیا۔ سورہ مائدہ کے اندر اس کا ذکر ہے۔ تو اللہ رب العزت نے تقدیر کو اپنی تخلیق کے طور پہ بنایا، اس کو خلق کیا، اور انسان کو بھی اپنی حکمت سے، قدرت سے خلق کیا، اور انسان کو اشرف المخلوقات بنایا۔ یعنی تقدیر سے بھی اوپر اگر کوئی چیز ہے تو وہ انسان ہے، کیونکہ اللہ رب العزت کی تخلیق ہے انسان۔ اور انسان اس لیے اوپر ہے کہ انسان کو دعا کا اختیار دیا، اور دعا جو ہے یا کوئی عمل ایسا اچھا جو اللہ رب العزت کو پسند آ جائے، تو وہ جو تقدیر ہے، وہ تقدیریں لکھنے کا، اگر تقدیریں لکھنے پہ قادر ہے تو وہ تقدیر بدلنے پر بھی قادر ہے، کیونکہ وہ قادر مطلق ہے۔ اب اس کے اندر واقعات ڈھیر ہیں جن سے تقدیریں بدلتی ہیں۔ سب سے بڑا واقعہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا ہے کہ وہ ایک عورت نے اپنی اولاد کا سوال کیا، اللہ رب العزت نے بھی کہا کہ اولاد نہیں ہے، مگر ایک ٹائم کے بعد اس کو اللہ رب العزت اولاد عطا کرتا ہے۔ تو وہ چیز ظاہر کرتی ہے کہ تقدیر اگر لکھی ہے ایسی، تو اللہ رب العزت اس تقدیر کو تبدیل بھی کر سکتا ہے۔ آپ کو کچھ خاص عوامل جو ہیں وہ ویسے کرنے ہیں کہ اللہ کو پسند آ جائیں، تو وہ چیزیں جو ہیں وہ پھر ٹھیک ہو جاتی ہیں۔ دیکھیں، ہر دور کے اندر جو جب انسان اس دنیا پہ آیا، اللہ رب العزت کی مخلوق آئی، جنات بھی آئے، تو اللہ رب العزت نے برگزیدہ بندے، نبیوں، پیغمبروں اور رسولوں کی شکل میں اس دنیا میں اتارے، جو الہامی کتابیں بھی لے کر آئے، جو صحیفے بھی لائے، اور پراپر گائیڈ لائن بھی اپنی اپنی امتوں اور اپنے اپنے جو ٹرائبس تھے ان کو فالو کرنے کے لیے دیتے رہے۔ اصل میں بات یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے ہمیں پیدا کیا اپنی مرضی سے۔ آپ اور ہم اپنی مرضی سے پیدا نہیں ہوئے، اور جب ہمیں اللہ رب العزت نے، جو خالق ہے، جو مالک ہے، اس نے پیدا فرمایا، تو اس نے ہمارا درد، ہمارا احساس کرتے ہوئے یہ عبادات اور یہ کتب اور یہ صحیفے اور الہامی کتابیں جو ہیں یہ بھی ہمارے لیے اس دنیا پہ اتار دیں کہ ان کو پڑھو، ان پہ عمل کرو۔ اور مسلمانوں کے لیے اسوہ حسنہ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جو ہے اس کو بنایا، اور ہمیں کہا کہ اس کے اوپر چلو، دین اور دنیا میں آسانی ہوگی۔ تو یہ جو تھا مقصد میرا، یہ جو آپ کے ساتھ میں نے بات کی ہے نا ویورز، وہ یہ ہے کہ آپ کو یہ سمجھانا ہے کہ آنے والی جو نیکسٹ ویڈیوز ہیں ہماری، ہم کس طریقے سے آپ کے ساتھ مخاطب ہوا کریں گے، اور کس بیس کے اوپر ہم آپ کے ساتھ بات کیا کریں گے۔ اپنی دعاؤں میں ہمیں یاد رکھیں، ہم آپ کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں گے۔ بہت شکریہ۔ السلام علیکم۔